नाज़रीन, इस्लाम में वालिदैन पर बच्चों के हुकूक़ के बारे में ताकीद की गई है, लेकिन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बच्चों के हुकूक़ अदा करने के बजाय वालिदैन माशी हालात के बायस बच्चों से कम उम्री में ही मजदूरी करवाना शुरू कर देते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम चाइल्ड प्रोटेक्शन कानून में इबाहम और घरेलू मुलाजमीन पर तशद्दुद के हवाले से बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको अपना नाम बताते चलूँ। रुमैसा कुरैशी मेरा नाम है और आप देख रहे हैं DTVNN। नाज़रीन, मगरबी ममालिक बच्चों को स्कूल दाखिल होने से कबल और फिर तालीम हासिल करने के दौरान भी अलाउंस देते हैं ताकि सेहतमंद, महज़ब और तालीम याफ्ता कौम पैदा हो। इन्हीं इक़दामात की वजह से मगरबी ममालिक ने तरक्की करने के साथ साथ बेहतर कौम भी पैदा की है। दूसरी जानिब हमारे जैसे तरक्की पजीर ममालिक में ख़त गुर्बत से नीचे ज़िंदगी बसर करने वाले घरानों में ज़रिया मुआश हमेशा से ही बड़ा मसला रहा है। इसी वजह से अक्सर घराने अपने बच्चों को बेहतर तालीम दिलाने के बजाय इन्हें रोज़गार कमाने में लगा देते हैं, जिसकी वजह से इन बच्चों को तालीम ना होने के बाइस मुआशरे में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस्लामाबाद में सिविल जज की अहलिया की तरफ से घरेलू मुलाजमा पर बदतरीन तशद्दुद का वाक़या मंजर आम पर आने के बाद मुल्क के तमाम कवानीन भी हरकत में आ गए, लेकिन और इंसानी हुकूक की अलमबरदार तंजीमें भी मैदान में आ चुकी हैं। घरेलू मुलाजमीन पर तशद्दुद का ये कोई पहला वाक़या नहीं, इससे पहले भी दर्जनों ऐसे वाक़यात हुए जिनमें घरेलू मुलाजमीन को इंसानियत सोच तशद्दुद का निशाना बनाया गया। कई मुलाजमीन की तो तशद्दुद से मौत भी वाक़या हुई। इन वाक़यात में तशद्दुद का निशाना बनने वाले ज़्यादातर घरेलू मुलाजमीन कमसिन बच्चे हैं और इनमें अक्सरियत लड़कियों की है। 2017 में भी इस्लामाबाद के एक एडिशनल सेशन जज और इनकी अहलिया के ख़िलाफ़ कमसिन मुलाजमा पर घरेलू तशद्दुद का मुकदमा दर्ज किया गया था और जुर्म साबित होने पर इन्हें 3 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी और इस सज़ा को सुप्रीम कोर्ट ने भी बरकरार रखा था। 2 साल पहले ICT डोमेस्टिक वर्कर्स बिल 2021 पास किया गया था, जिसमें घरेलू मुलाजमीन को रेगुलराइज करने और बच्चों की घरेलू मुलाजमत के हवाले से तफसीलात दर्ज थीं। ताहम कानून बन तो गया, लेकिन इस पर अमल दरामद के हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए वज़ारत इंसानी हुकूक़ ने गुमशुदा या मुग़वी बच्चों का सुराग लगाने के लिए ज़ैनब अलर्ट सिटीज़न पोर्टल का इजरा किया, जिसका काम मुकामी ओहदेदारों को वाक़े से आगाह करके मुतल्लिका रीजनल और ज़िलाई सतह पर रियासती मशीनरी को मुतहर्रिक करके बच्चे को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना है। हुकूमत ने 28 फरवरी 2020 को नोटिफिकेशन जारी करते हुए नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड एक्ट 2017 के सेक्शन 3(1) के तहत इख्तियारात के इस्तेमाल के लिए बच्चों के हुकूक पर कौमी कमीशन तश्कील दिया। कमीशन के पास बैनुल-अक़वामी ज़िम्मेदारियों के मुताबिक और नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड एक्ट 2017 में बच्चों के हुकूक को फ़रोग़, तहफ़्फ़ुज़ और तकमील से मुताल्लिक़ अमूर के लिए एक बड़ा मैंडेट है। माहिर कानून बैरिस्टर हसन रशीद सिद्दीकी ने कहा है कि ना सिर्फ बच्चों को घरेलू मुलाजमतों के लिए रखना जुर्म है, बल्कि हक़ाइक़ छिपाना भी जुर्म है। लड़की को मुबैना तौर पर जज के घर में हिरासत में रखा गया, इस पर तशद्दुद किया गया, लेकिन जज ने इसे रेस्क्यू करने या अपनी बीवी के तशद्दुद से बचाने के लिए कुछ नहीं किया, जो कि एक बहुत बड़ा जुर्म है। मुल्की कानून के तहत बच्चों के साथ तशद्दुद, बुरा सलूक, इनके बुनियादी हुकूक नज़रअंदाज करने या इन्हें जिस्मानी या ज़हनी तौर पर नुकसान पहुंचाने की सूरत में कम से कम 1 साल जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 3 साल तक कैद की सज़ा दी जा सकती है, जबकि इस ज़मन में 25 से 50,000 रुपये जुर्माना भी किया जा सकता है। लेकिन
پاکستان میں قوانین پر عمل درآمد کرنا اس لیے بھی مشکل ہوتا ہے کیونکہ لوگوں کو ملازمتوں پر رکھنا پاکستان میں ایک غیر رسمی شعبہ ہے۔ بیرسٹر حسن رشید صدیقی نے مزید بتایا کہ گھریلو ملازمین کے حوالے سے قوانین 18 برس سے زیادہ عمر کے لیے ریگولرائز کرنا مشکل ہے، تو پھر بچوں کے لیے تو یہ اور بھی مشکل ہے۔ پاکستان کے کچھ قوانین میں تو 18 سال سے کم عمر بچے کو جوینائل قرار دیا جاتا ہے، تاہم پاکستان کے لیے لیبر قوانین اس بارے میں ابہام کا باعث بنتے ہیں۔ اس وجہ سے گھریلو ملازمت یا بچوں سے مزدوری کروانے کے حوالے سے اکثر اوقات گنجائش نکل آتی ہے۔ اگر موجودہ قوانین کا جائزہ لیا جائے تو خیبر پختونخوا کے قوانین کے مطابق کم سے کم عمر جس پر ایک بچے کو ملازمت دی جا سکتی ہے وہ 12 سال سے زیادہ ہے، اور پنجاب میں یہ عمر 15 سال سے زیادہ ہے۔ کچھ قوانین کے تحت 14 سال سے زیادہ عمر کے بچے کو کام پر لگایا جا سکتا ہے۔ جب تک پاکستان کے لیبر قوانین میں بچے کی تعریف یکساں نہیں ہوگی تو انہیں کام پر رکھنے کی گنجائش نکالی جاتی رہے گی۔ بلوچستان نے ابھی اپنے 2016 کے چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ میں بچے کی تعریف 18 سال سے کم عمر کے طور پر کی۔ پاکستان کے قوانین میں گھریلو ملازمت کے حوالے سے بہت ابہام بھی پایا جاتا ہے، اور اس ضمن میں موجود قوانین میں متعدد مسائل موجود ہیں۔ کچھ لیبر قوانین میں کمسن بچوں سے خطرناک نوعیت کے کام کروانے کی تو ممانعت ہے، لیکن اس کے علاوہ کاموں کی نوعیت کے حوالے سے قانون خاموش ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کمسن بچوں کو گھریلو ملازمت پر رکھنے کے حوالے سے گنجائش نکل آتی ہے۔ اسلام آباد کے امپلائمنٹ آف چلڈرن ایکٹ 1951 میں گھریلو کام کو بھی خطرناک نوعیت کا کام قرار دیا گیا تھا، تاہم باقی صوبوں میں فی الحال ایسا نہیں ہے۔ اسی طرح پنجاب ڈومیسٹک ورکرز ایکٹ 2019 میں بھی موجود ہے، جس میں 15 سال سے کم عمر بچے کو گھریلو ملازمت پر رکھنے کی ممانعت ہے، تاہم اس قانون میں بھی ایک گنجائش موجود ہے جب اس میں 18 سے کم عمر بچوں کو گھریلو ملازمت میں لائٹ ورک کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ لائٹ ورک وہ گھریلو کام ہے جو پارٹ ٹائم نوعیت کا ہوتا ہے اور اس سے صحت کو نقصان، جان کا خطرہ اور پڑھائی متاثر نہیں ہوتی۔ خیبر پختونخوا میں بھی 14 سال سے کم عمر بچے کو گھریلو ملازمت یا زبردستی کام کرنے پر پابندی ہے۔ اس پر بھی عمل درآمد نہ ہونے کے برابر ہے کیونکہ یہ شعبہ ریگولرائز نہیں اور مکمل طور پر انفارمل ہے۔ 2018 میں سندھ میں گھریلو ملازمین کے تحت کے حوالے سے قانون پاس ہوا تھا جس میں بچے کی تعریف 14 برس اور اس سے کم بتائی گئی ہے، اور بل کا مقصد بچوں کی گھریلو کام میں شرکت کی حوصلہ شکنی کرنا بتایا گیا تھا۔ سندھ کی طرح بلوچستان میں بھی گھریلو ملازمت کے لیے بچے کی کم سے کم قانونی عمر 14 سال سے زیادہ ہے۔ اس طرح کے واقعات باہمی معاشروں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس واقعے کو مثال بناتے ہوئے ذمہ داران کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے، یا پھر یہ طاقتور طبقہ بچی کے والدین کو دباؤ میں لا کر صلح پر مجبور کر لیتا ہے۔ رضوانہ تشدد کیس جہاں ریاست کے لیے امتحان ہے، وہیں بااثر طبقے کے منہ پر ایک تماچا بھی ہے۔ ناظرین، اس پر غور و فکر کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا، اور ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا۔ تب تک اگلی ویڈیو کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اپنا خیال رکھیں، دوسروں کا خیال رکھیں اور دیکھتے رہیے DTV NN۔ اللہ حافظ۔